पाकिस्तान में तो जी आप जानते हैं सबने रोना पीटना मचा दिया, हाय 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 मदरसे बंद कर रहे हैं तो। और इस वक्त इंडिया की तरफ से एक बड़ी खबर हमें ये मिली है कि इलाहाबाद कोर्ट ने मदरसा बैन कर दिया है। तो मदरसे को बैन कर दिया गया है यूपी में। एक तरह से ब्रेन वॉश करके अपनी मर्जी का कुछ भी उनको सिखाया जाता है, तो मदरसे तो पाकिस्तान में भी बंद होने चाहिए। तो मैं बात करेंगे हम एक बार फिर भारत की जो कोर्ट है उसने कहा कि मदरसा एजुकेशन के खिलाफ क्रैकडाउन करने का फैसला किया गया है। ये बताया जा रहा है पाकिस्तान में तो जी आप जानते हैं सबने रोना पीटना मचा दिया, हाय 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 मदरसे बंद कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है मदरसे बंद नहीं कर रहे, बल्कि जो मदरसे को चेक किया जा रहा है कि वो कुछ गलत तालीम दे रहे हैं या बच्चों को गलत सीख दे रहे हैं, उनको शायद रोका जाएगा या उनके ऊपर किसी किस्म का एक्शन होगा। तो इसलिए ये चीज तो पाकिस्तान में भी होनी चाहिए। हमारे यहाँ भी जो मदरसा एजुकेशन है उसमें बहुत बार हमने ये देखा है कि जो बच्चे होते हैं उनको किसी दूसरे रिलीजन के खिलाफ सिखाया पढ़ाया जाता है, उनके दिमागों को एक तरह से ब्रेन वॉश करके अपनी मर्जी का कुछ भी उनको सिखाया जाता है। तो मदरसे तो पाकिस्तान में भी बंद होने चाहिए। तो मैं हमेशा से कहती रही हूँ और इस वक्त भी मैं जो है यही कहूंगी कि अगर भारत में इस तरह हो रहा है तो हमारे बहुत से दोस्त हैं जो बड़े नाराज हुए हैं, उन्होंने कहा जी ये क्या बात हुई है जी, भारत इस तरह कर रहा है। लेकिन ये काम तो पाकिस्तान को भी करना चाहिए। मदरसा एजुकेशन जो है वो बंद करें। रिलीजन हर एक का जाती मामला है, अगर आपको रिलीजन पढ़वाना है पढ़ना है तो आप घर में पढ़िए, या कम से कम इन मदरसों को इतना चेक तो जरूर करना चाहिए कि कहीं ये बच्चों को गलत सीख तो नहीं दे रहे, जो हमारे यहाँ तो बहुत किया जाता है। मुझे नहीं पता कि हिंदुस्तान के मदरसे क्या सिखाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में तो जो है वो एक हेट्रेड जो सिखाई जाती है दूसरे रिलीजन से वो बहुत ज्यादा है। और यहीं से वो कहते हैं ना, कभी गजवा हिंद हो रहा होता है तो कभी जिहादी बन के निकल रहे होते हैं, कभी सबको कलमा पढ़ा दो, कभी सर तन से जुदा। ये सारी चीजें जो है हमारे ज्यादातर मदरसे से निकलते हैं। वैसे तो अब ऐसे ऐसे लोग भी निकल आए जो यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में भी इस किस्म की बातें करते हैं, लेकिन जाहिर है मदरसे में ये चीजें ज्यादा सिखाई जाती हैं। तो पाकिस्तान में भी जरूर जो मदरसा सिस्टम है या मदरसा जितने मदरसे हैं उन सबको चेक करना चाहिए गवर्नमेंट को, और इनको रोकना चाहिए गलत बातें बच्चों को सिखाने से, बल्कि बंदी कर दें तो ज्यादा अच्छा होगा। और ये कहा गया है कोर्ट के फैसले में कि एक्ट 2004 मदरसा एक्ट 2004 जो है वो वायलेशन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, क्योंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आप जानते हैं सेकुलरिज्म है और मदरसा में जो पढ़ाया जाता है और मदरसा का होना ये सेकुलरिज्म की तालीम के खिलाफ है। तो ऑर्डर बहुत डिटेल में है, लेकिन खबर यही है कि यूपी में मदरसास को बैन कर दिया गया है। मेरी नजर में ये एक बहुत अच्छी खबर इसलिए है कि हम एक अरसे से पाकिस्तान में ये रोना रोते हैं कि मदरसा की तालीम ने लोगों को कहां पहुंचा दिया, और मदरसा को आपने लाकर तो पाकिस्तान के ऊपर एक तबाही ले आए। इसकी वजह यह है कि मदरसों के जरिए तालीम पापा के जिहादी बने, और वो जिहादी इस वक्त पाकिस्तान को जहां पर लेकर पहुंच चुके हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर भी एक जिहादिज्म आ गया, और जो यूथ है जो कि 60% से ज्यादा है उसके अंदर पढ़े लिखे एक्टिविज्म जिसको कहा जाता है वो करने वाले एक्टिविस्ट भी जिहाद का नारा लगाते हुए नजर आते हैं। उसकी वजह यह है कि वो मदरसा तालीम जो मदरसों में दी जाती है वो फैल फैल के बाहर दूर तक पहुंच चुकी है। तो भाई वाह, इंडिया ने तो जो ये काम है बहुत ही अच्छा किया। इसके ऊपर बड़ी आवाजें भी उठ रही हैं, हम उस पर बात करते हैं। अभी ये डिक्लेयर किया गया है कि मदरसा एक्ट ऑफ 2004 जो है वो टू बी अनकॉन्स्टिट्यूशनल, और अकॉर्डिंग टू द कोर्ट ऑर्डर वाला फैसला किया गया है। तो वही लोग सवाल ये उठा रहे हैं कि देखो इन्होंने तो मुसलमानों के स्कूल बैन कर दिए, इन्होंने तो मदरसा बैन कर दिया। तो भाई या तो आप एक तरफ रहें, या तो आप ये गिला करें, शिकवा करें, ये सवाल उठाएं कि देखो इंडिया में तो सेकुलरिज्म है, फिर वो सेकुलर बात क्यों नहीं करते, और या फिर आप ये कर लें कि ये कहें कि मदरसा क्यों बैन किया। दोनों तरफ तो आपकी वो नहीं चल सकती। जो मदरसे चला रहे हैं और मदरसे में मजीद ऐसे लोगों को जो है वो कहना चाहिए कि ऐसे लोगों को गलत सीख सिखा रहे हैं बच्चों को कि और ज्यादा वो दूसरे रिलीजन से और दूसरे लोगों से नफरत करें, उनके अंदर टॉलरेंस कम हो जाए और वो हर बात पे कहें बस जी हमने जो है ना सर तन से जुदा कर देना है। तो इस किस्म की चीजों को रोकने के लिए यकीनन भारत की गवर्नमेंट ने भी
یہ مدرسے کے اوپر روک لگانے کے لیے یا مدرسوں کو چیک کرنے کے لیے کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے، اور اس کے اوپر بھارت میں تو خیر شور ہو ہی رہا ہوگا یقیناً، لیکن پاکستان میں بھی سب کے پیٹ میں بڑا درد ہو رہا ہے کہ جی یہ کیسے ہو گیا، جبکہ یہ وہ چیز ہے جو پاکستان کو بہت پہلے کر لینی چاہیے۔ اور میں پھر کہہ رہی ہوں کہ بہت سے لوگ، بہت سے ہمارے دوست جو ہیں پاکستان سے، وہ بھی ناراض ہو جائیں گے یقیناً میری اس بات کو سن کے، لیکن میں جی بالکل اگینسٹ ہوں اس مدرسہ سسٹم کے، اور میرے خیال سے مدرسہ سسٹم کہیں بھی نہیں ہونا چاہیے۔ جس نے بھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیے گا، تو جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو آئے گی آپ کو فوراً ہی نوٹیفیکیشن بھی مل جائے گا، اور لائک کے بٹن کو اگر کلک کر دیں گے تو جی وہ تو اور بھی اچھا ہو جائے گا۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ 2.7 ملین اسٹوڈنٹس کو وہاں پر بھی جو پڑھایا جاتا ہے، ان کے جو دماغ بنائے گئے ہیں، تو اسی کے نتیجے کے طور پر ابھی کچھ دن پہلے ایک واقعہ، ایک ایسا ہولناک، خوفناک واقعہ، جس میں کہ 2 مسلم لڑکوں نے جو ہے وہ ہندو بچوں کے جو گلے کاٹے ہیں اور خون تک پیا ہے۔ میں اس کے اوپر اسی لیے بات نہیں کرنا چاہ رہی تھی کہ مطلب یہ اندازہ کریں آپ کہ ایسے واقعات ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ بھی مدرسہ کی تعلیم وہی کر رہی ہے کہ یا تو آپ گلے کاٹیں اور یا پھر آپ جیکٹیں پہن کے پھٹ جائیں۔ اب وہاں پہ کیونکہ جیکٹیں پہن کے پھٹنے کا وہ ابھی سلسلہ نہیں ہے نا، انہوں نے روکی ہوئی نا دہشت گردی، وہاں پہ نہیں وہ آنے دیتے طالبان کو اپنے اندر، انہوں نے تو تعلقات اچھے کیے ہیں، اور بھی مطلب جہاں جہاں سے انہوں نے دہشت گردی روک لی، آپ نہیں روک پائے، تو وہی مدرسے جو ہیں وہ کہاں پہ پہنچے۔ اگر میں آپ کو پاکستان میں مدرسوں کی تعداد بتا دوں تو ایک عام بالکل آپ تھوڑا سا وہ کیلکولیشن نہ بھی کریں تو 40,000 کے مدرسے ہیں، تقریباً 40,000 کے قریب پاکستان میں مدرسے ہیں۔ اور تو ہیلو دوستو، کیسے ہو آپ لوگ؟ سواگت ہے آپ کا ہمارے چینل وندے انڈیا نیوز میں۔ آج ہم لائے ہیں آپ کے لیے ایک اور مزیدار ویڈیو، جس کے اندر ہم نے دیکھا کہ کیسے آرزو کاظمی اور عالیہ صاحب نے بتایا کہ یو پی کے اندر جو ابھی نیا ڈیسیجن آیا ہے الہ آباد کورٹ کا، جس کے اندر یو پی میں جتنے مدرسے ہیں ان سب کو بین کرنے کے آدیش دیے گئے ہیں، اور یہ جو آدیش ہے وہ 2004 کے ادھینیم کے تحت دیے گئے ہیں، جس کے اوپر جو پاکستانی میڈیا ہے وہ بہت ہی بوکلایا ہوا ہے۔ آرزو کاظمی اور عالیہ صاحب ہیں، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کیسے جو پاکستان ہے اس کے اندر جو مدرسے ہیں وہ ایک برین واش کی مشین بن گئی ہے۔ وہاں پر جتنے بھی عوام ہیں، جتنے بھی بچے ہیں، ان کو ہندو اور نفرت مدرسے کے اندر سکھائی جا رہی تھی، اور اسی پرکار جیسے انڈیا میں یہ بین ہونے کا ڈیسیجن لیا گیا ہے، پاکستان میں بھی اس کو بین کر دینا چاہیے۔ آپ کو بتا دیں کہ انڈیا کے اندر 25 لاکھ سے زیادہ بچے مدرسے کے اندر پڑھتے ہیں، اور اب وہ سبھی ہائی ٹیک اسکول کے اندر جایا کریں گے۔ یو پی گورنمنٹ کا یہ ڈیسیجن آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں، اپنی رائے ضرور دیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بنے رہے ہمارے ساتھ، ایسے ہی ہم لاتے رہیں گے آپ کے لیے اور اچھی اور لیٹسٹ اپڈیٹ۔ اور اگر آپ نئے ہیں ہمارے چینل پہ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور دوستو آپ اپنا رائے بتانا نہ بھولیں کہ آپ کی کیا رائے ہے یہ مدرسے جو گورنمنٹ بین کر رہی ہے اس کے اوپر، ہم آپ کی رائے ضرور جانیں گے۔ اور ساتھ ہی میں یہ بھی بتائیں کہ کیا مدرسے بین ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے، اور مدرسے اگر بین ہو جاتے ہیں تو اس کا سیکنڈ آپشن کیا ہے، اس کو اگر یہ بھی ہمیں بتائیں۔ اور جیسے کہ پاکستان میڈیا کے اندر آرزو کاظمی اور ساجد طارق بتا رہے ہیں، آرزو کاظمی اور عالیہ صاحب نے بتایا کہ کیسے جو برین واش کی مشین مدرسے بن چکے تھے تو ان کو بین کرنا صحیح ڈیسیجن ہے، یا پھر ان میں ہی کچھ ایسی سیٹلمنٹ کر کے ان میں کچھ اپڈیٹ لا کر مدرسے چلانے چاہیے، تو بتائیے۔ اور ساتھ ہی میں آپ یہ بھی دھیان دیجئے کہ مدرسے بین ہونے سے جو ان کے ٹیچرز ہیں ان کی جاب بھی ایک طریقے سے چھن جائے گی۔